बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर फरही अमीन और आपको GNN की स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन रमज़ान करीम में खुशामदीद कहती हूँ। अल्लाह ने बनीनो इंसान की भलाई और हदायत के लिए मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ आसमानी कुतुब को नाजिल फरमाया और अल्लाह के नेक बंदों ने उसको देखा, समझा और अपनाया और हदायत का रास्ता अपनाया और फलाह पाली। ज़बूर, तौरात, अंजील और कुरान पाक, ये कुतुब आसमानी क्यों ज़रूरी थी, इनकी क्या अहमियत थी और इनमें क्या चीज़ मुश्तरक थी। 1,24,000 पैगम्बरों की तबलीग इस्लाम में ये आसमानी कुतुब किस हद तक अहमियत की हामिल थी। आज इन सब बातों पे हम गुफ्तगू करेंगे और मेरे साथ शरीके गुफ्तगू हैं मौलाना शफ़ात रसूल साहब। मौलाना साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। ये जितनी भी आसमानी कुतुब हैं, चारों कुतुब जो हैं और कुरान पाक, इनमें मुश्तरक चीज़ क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान थे और पहले नबी थे और पहले पैगम्बर थे जी। और पहली जो सहीफ़ा अल्लाह ताला ने अता फरमाया वो भी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, क्योंकि वही जो होती है उसकी दो शक्लें होती हैं। एक वही की शक्ल उसे सहीफ़ा कहते हैं, मुसहफ़, और एक वही की शक्ल होती है एक मुकम्मल एक बड़ी किताब अता फरमाना। ठीक है। तो सहीफ़ों के बारे में तारीख़ में आया है कि तकरीबन 250 या 200 के करीब सहीफ़े अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाए मुख्तलिफ पैगम्बरों पर। मुख्तलिफ पैगम्बरों पर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से सोहफ़ इब्राहीम व मूसा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सोहफ़ अता किए गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सोहफ़ भी अता किए गया और किताब भी अता फरमाई गई। अच्छा। अब जो बड़ी 4 किताबें उनमें तौरात, इंजील, ज़बूर और कुरान पाक हैं। ठीक है। अब ये जो इन चारों किताबों के मानने वाले हैं जी, उनको कहते हैं अहले किताब। हाँ जी। गोया यहूद, ईसाई और मुसलमान, हाँ जी। ये सब अहले किताब हैं, यानी किताब वाले, जी। इनको किताब वाले कहा जाता है। लेकिन कुरान की इस्तिलाह में अहले किताब का लफ्ज़ अक्सर मकामात पर यहूद और नसारा के लिए इस्तेमाल हुआ है। उनको अहले किताब कह के पुकारा गया, हमें मुसलमान कह के पुकारा गया, मोमिन कह के पुकारा गया। हाँ जी। और जो मक्का में रहते थे उनको मुशरिकीन मक्का, ये मुशरिकीन की जो इस्तिलाह है कुरान में, ये सिर्फ़ और सिर्फ उन मुशरिकीन के लिए इस्तेमाल की जाती है कि जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हजूर के मुकाबिल एक नज़रिया बुत परस्ती का रखते थे और शिरक करते थे, उनको मुशरिकीन कहा गया। अब रही बात कि इनमें मुश्तरकात क्या हैं, तो कुरान ने ख़ुद उसको बयान किया है कि इनके मुश्तरकात क्या हैं। कुरान ने कहा है कि इन चारों इल्हामी किताबों में पहली चीज़ मुश्तरक है वो तौहीद है। ठीक है। दूसरी, इन इल्हामी किताबों में जो सबसे बड़ी मुश्तरक किताब है वो है कि इस सारी कायनात का मालिक और खालिक अल्लाह है। कोई भी किताब इसके अलावा कोई तालीम नहीं देती। और तीसरी बात इसमें जो मुश्तरक बयान की गई है वो तसव्वुर आखिरत है। जी, इस पे हम मज़ीद बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे नाज़रीन वक्त हो चुका है एक शॉर्ट ब्रेक का। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बात चल रही थी यहाँ पे कुरान पाक की और दीगर आसमानी कुतुब के हवाले से मुश्तरकात की। तो मौलाना शफ़ात रसूल साहब ने अभी तक 2 मुश्तरकात बताए, एक तो तौहीद और दूसरा इस पूरी कायनात का खालिक अल्लाह है। जी मौलाना साहब, इसके अलावा और क्या है? तीसरी जो मुश्तरक चीज़ है वो है कि तसव्वुर आखिरत, और चौथी मुश्तरक चीज़ ये है कि इंसान इस दुनिया में हमेशा के लिए नहीं आया, यहाँ से मर के उसने अगली दुनिया में जाना है। ठीक है, यानी आखिरत का तसव्वुर। आखिरत का तसव्वुर और कब्र का तसव्वुर हो गया और मर के जी उठने का तसव्वुर, क्योंकि मुशरिकीन कहते थे कि हमने मरना तो ज़रूर है लेकिन उसके बाद जी उठना नहीं है, दोबारा जिंदा नहीं होना। इसी तरीके से जन्नत का तसव्वुर, तमाम इल्हामी किताबों में जन्नत का तसव्वुर मौजूद है, तमाम इल्हामी किताबों में आखिरत का जहन्नम का तसव्वुर मौजूद है और तमाम इल्हामी किताबों में हिसाबो किताब का तसव्वुर मौजूद है। तमाम इल्हामी किताबों में हिसाबो किताब कब का? ये क़यामत के दिन, क़यामत के दिन का है तसव्वुर तमाम इल्हामी किताब में मौजूद है। अच्छा, इसके पीछे एक बहुत बड़ा फ़लसफ़ा है कि तमाम इल्हामी किताबों के मुश्तरकात मैंने इनमें आपस में मिलती जुलती बात क्या है। हाँ, इसमें हम 2 पॉइंट ले लेते हैं। पहला पॉइंट ये है कि अकायद जो हैं वो सारी इल्हामी किताबों में एक जैसे हैं,
अकायद में कोई तब्दीली हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक किसी भी अकीदे में कोई तगय्युर, कोई तबद्दुल नहीं हुआ। इसलिए कि ये नहीं कि किसी मज़हब में कहा गया हो कि तौहीद है और किसी में नाउज़ बिल्लाह शिर्क की इजाज़त दे दी गई हो, ऐसा नहीं। हाँ, शरीयत जो है वो इल्हामी किताबों में जो पेश की गई वो मुख्तलिफ है। मसलन शरीयत मूसा कुछ और थी, उससे थोड़ी सी बदली शरीयत ईसा, फिर उसके बाद थोड़ी सी शरीयत बदल दी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। शरीयतें जो होती हैं ये मुख्तलिफ रही हैं, लेकिन जो मुश्तरकात रहे हैं इनमें वो एतकादात रहे हैं। इसके पीछे एक बुनियादी फ़लसफ़ा है, क्योंकि इल्हामी किताबों के पीछे बोलने वाली एक ज़ात है और वो ज़ात खुदा है। जब इन सारी किताबों के पसे पर्दा बोलने वाली एक ज़ात है तो वो एक ज़ात ये नहीं हो सकता कि किसी किताब में कुछ अकीदा बयान करे और दूसरी किताब में कुछ और अकीदा बयान करे, तीसरी में कुछ और अकीदा बयान करे, चौथी में कुछ और अकीदा बयान करे। अकायद एक ही था, बाकी शरीयतें जो हैं चेंज होती रही। मौलाना साहब, किसी भी मजहब में, किसी भी इल्हामी किताब में शिद्दत पसंदी का हुक्म नहीं मिला कि भाई तुम गलत हो और मैं ठीक हूँ, ऐसा तो कुछ नहीं। आपने दो बातें की है ना, एक है कि शिद्दत पसंदी और दूसरा है कि ठीक कौन है। जी, ठीक कौन है इसको कुरान और इल्हामी किताब ने बड़ी तफसील से बयान किया। जी, शिद्दत पसंदी नहीं है, आपकी दोनों बातें ठीक हैं। शिद्दत पसंदी किसको कहते हैं कि जो ठीक है उसको दूसरों पर मुसल्लत करना। मसलन एक चीज़ मैंने कुरान और हदीस और फ़िक़्ह और तफसीर तारीख़ से पढ़ी और पढ़ने के बाद मैंने एक सच और एक हक उसमें से हासिल कर लिया। अब मैं ये चाहता हूँ कि जिस चीज़ को मैं हक समझता हूँ आप भी उसे हक समझें। अगर आप उसे हक नहीं समझती तो मैं आपको जीने का हक ही ना दूँ। ये शिद्दत पसंदी है। मैं ये बात अक्सर कहता हूँ अपनी मजलिसों में, नशिस्तों में, कि अल्लाह के नबी पर किताब नाजिल होती थी, वही आती थी, फरिश्ता आता था और उनको हक और बातिल के बारे में बताता था। जिस तरह कुरान पाक में कुलिल हक़्क़ु मिन रब्बिकुम फमन शाअ फलयुमिन व मन शाअ फलयकफुर, कि हमने हक भी बेच दिया है और हमने बातिल के रास्ते भी तुम्हें बता दिए। अब जिसको चाहो तुम इख्तियार कर लो। अब नबी से बढ़कर हक बात जानने वाला कौन होगा? अब उस नबी को जो हक बात जानने वाला है उसको रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन अलैका इल्लल बलाग, ए मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ज़िम्मे सिर्फ इन पर पहुंचा देना है, खोल के वाज़े दलाइल से बराहीन से बात इनके सामने रख दो। और इन अलैका इल्लल बलाग व इलैनल हिसाब, तेरे ज़िम्मे सिर्फ पहुंचाना है, हिसाब करना हमारा काम है। अब इससे बढ़कर क्या बात होगी कि नबी से बढ़कर हक जानने वाला रूए ज़मीन पर कोई नहीं होता। उसको भी कहा जा रहा है कि आपने सिर्फ बलाग मुबीन करना है। हमारे यहाँ तबलीग क्या है कि अपनी सोच को डंडे के जोर पर दूसरों पर मुसल्लत करना, जबकि तबलीग का ये माना नहीं है। तबलीग का माना ये है पहुँचाना, दलाइल के साथ, बराहीन के साथ आप बात को पहुँचा दें। अगला तस्लीम करता है तो ठीक है, नहीं तस्लीम करता ना करे। जब हम तस्लीम न करने वालों को मारें, उन पर तशद्दुद करें और उनको कत्ल करें, उनको धमकी दें, इसको शिद्दत पसंदी कहते हैं। और तमाम इल्हामी किताबों में शिद्दत पसंदी की बड़ी मुज़म्मत है। बिल्कुल। कुएं से निकालने के बाद मौलाना शफात रसूल साहब फिर क्या हुआ? जब कुएं से आपको निकाला तो वो एक काफिला था जो वहाँ से गुजर रहा था जी। उन्होंने उस कुएं पर पानी भरा पीने के लिए, जानवरों के लिए। ठीक है। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने समझा कि मेरे भाइयों को तरस आ गया और वो मुझे बाहर निकालना चाहते हैं। तो आप उस कुएं में उस डोल में बैठ के आप भी कुएं से बाहर आ गए। ठीक है। जब बाहर आए तो आपके हुस्न जमाल को देखकर वो काफिले वाले पागल हो गए। उन्होंने कहा कि ये तो बहुत बड़ा हीरा हमारे हाथ लग गया। गुलाम तो अगर काला भी हो, तोतला भी हो और अनपढ़ भी हो तो उसकी भी एक कीमत होती है कि उसको कमा के देता है। ये तो बहुत हसीन और जमील गुलाम है। अच्छा, यही कहा जाता है कि इस दुनिया का जो 9 हिस्से का हुस्न था वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दे दिया गया था और बाकी का जो 1% हुस्न है वो पूरी दुनिया में तकसीम किया गया। ऐसे ही है, ऐसे ही। जब उन्होंने उनको लिया और लेके वो मिस्र चले गया और मिस्र में बाजार ले गए जहाँ इंसानों का बाजार लगता था, गुलामों का बाजार लगता था। ठीक। तो जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा तो बड़े बड़े उमरा रोसा भी वहाँ पहुँच गए खरीदने के लिए। यानी उनकी खूबसूरती का पहले से ही शोहरा हो चुका था। क्योंकि काफिला चला तो आहिस्ता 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 जब काफिला मिस्र की तरफ बढ़ा तो लोग रास्ते में मिलते रहे, देखते रहे। तो उन्होंने कहा कि ये हमारा गुलाम है, हम इससे जाके बेचेंगे। तो ये खबर बादशाह तक भी पहुँच गई। इधर बादशाह, ताजर सारे पहुँच गए हज़रत यूसुफ को ख़रीदने के लिए।
ادھر حدیث میں مبارکہ میں آتا ہے کہ ایک بوڑھی عورت بھی حضرت یوسف کو خریدنے کے لیے پہنچ گئی. اچھا. تو لوگوں نے کہا کہ تم کس کو خریدنے کے لیے جا رہی؟ اس نے کہا کہ یوسف کو، سنا ہے کہ بہت حسین و جمیل غلام ہے، اسے خریدنے کے لیے. اس نے کہا کہ تو کیسے خریدے گی؟ اس کی تو بولی لگانے کے لیے مصر کا بادشاہ آیا ہوا ہے، تو کیا تمہارے پاس مصر کے بادشاہ سے بھی زیادہ سرمایہ ہے؟ اس نے کہا میرے پاس تو سوئی کچھ بھی نہیں ہے، میرے پاس تو یہ ایک دھاگا ہے، چکی، وہ جو کاتے تھے، اس کو کہا کہ میں اس پر کام کرتی ہوں، اور اس میں جو سب سے قیمتی، سب سے خوبصورت دھاگا تھا میں وہ لے کر آئی ہوں. اس نے کہا کہ اس سے تم کیسے خریدو گی؟ تو لوگ ہنس پڑے ان کی بات پر. تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. انہوں نے پوچھا کہ روتی کیوں ہو؟ انہوں نے کہا روتی اس لیے ہوں کہ مجھے بھی پتہ ہے کہ میں یوسف کو نہیں خرید سکتی، کیونکہ جہاں بولی لگانے کے لیے بادشاہ مصر بیٹھا ہو وہاں تو تاجر بھی کوئی نہیں خرید سکتا، تو میں کہاں سے خریدوں گی؟ تو کہا پھر تم کیوں آئی ہے یہ سوت کی اٹی لے کے، یہ چھوٹا سا دھاگا لے کے؟ انہوں نے کہا جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آواز دے گا اس کا فرشتہ کہ یوسف کے خریدار کھڑے ہو جاؤ، میں انہیں جنت میں بھیجنا چاہتا ہوں، تو میں کم سے کم ان خریداروں میں کھڑی تو ہو جاؤں گی نا. سبحان اللہ. کیا اس بوڑھی خاتون کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ یہ آنے والے پیغمبر ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کو بھی لوگ دیکھتے تھے نا، جو مسلمان نہیں تھے، کافر تھے. انہوں نے کہا روتی اس لیے ہوں کہ مجھے بھی پتہ ہے کہ میں یوسف کو نہیں خرید سکتی، کیونکہ جہاں بولی لگانے کے لیے بادشاہ مصر بیٹھا ہو وہاں تو تاجر بھی کوئی نہیں خرید سکتا، تو میں کہاں سے خریدوں گی؟ تو کہا پھر تم کیوں آئی ہے یہ سوت کی اٹی لے کے، یہ چھوٹا سا دھاگا لے کے؟ انہوں نے کہا جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آواز دے گا اس کا فرشتہ کہ یوسف کے خریدار کھڑے ہو جاؤ، میں انہیں جنت میں بھیجنا چاہتا ہوں، تو میں کم سے کم ان خریداروں میں کھڑی تو ہو جاؤں گی نا. سبحان اللہ. کیا اس بوڑھی خاتون کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ یہ آنے والے پیغمبر ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کو بھی لوگ دیکھتے تھے نا، جو مسلمان نہیں تھے، کافر تھے. تو وہ کہتے تھے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا جی دلیل کیا ہے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ میں سچا ہوں؟ تو وہ کہتے تھے کہ جو آپ کا چہرہ ہے نا وہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. سیدنا یوسف علیہ السلام کیونکہ ایک تو نبوت کے خاندان میں تھے، لوگوں کو نہیں پتا تھا اس وقت کہ حضرت یعقوب کے بیٹے ہیں، حضرت اسحاق کے پوتے ہیں، ان کے پردادا حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، لیکن ان کا حسن و جمال، ان کی وجاہت، اور راستے میں جب وہ قافلہ آیا تو ان کے معجزات جو راستے میں انہوں نے دیکھے، اس کی وجہ سے حضرت یوسف علیہ السلام کا اشورہ ہو گیا. اچھا، ان معجزات میں سے کوئی ایک معجزہ آپ سب سے بڑا معجزہ جو ہے یہ ہے کہ اتنے گہرے کنویں میں انہوں نے ڈالا کہ جہاں ایک انسان کا بچ نکلنا بھی مشکل ہے، نیچے جانے تک انسان کا ہارٹ فیل ہو جاتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کو بچایا تھا. وہ ایک بڑا تفصیل واقعہ ہے کہ کس طرح آپ جب وہاں انہوں نے پھینکا تو پھر رب نے کس طرح حفاظت کے ساتھ فرشتے کی مدد سے آپ کو زمین تک، اس پانی کے تہہ تک پہنچایا. تو وہ تو بڑا ہی گہرا اور بڑا عجیب سا کنواں تھا. تو وہاں کسی انسان کا باہر نکل کے آ جانا یہ آپ کا سب سے بڑا معجزہ تھا. اچھا، اب جب عزیز مصر آپ کو خرید کر لے گیا تو وہاں اس نے رکھا، جا کے اپنے محل میں رکھا، تو وہاں پر پھر وہ واقعہ پیش آیا کہ آپ اس کی جو بیوی تھی زلیخا، حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن جمال پر فریفتہ ہو گئی، اور اس نے آپ سے گناہ کا ارادہ کیا. اور یہ تفاسیر میں آتا ہے کہ 7 دروازوں کے اندر جا کے ایک کمرہ تھا، وہاں اس نے یوسف کو بلایا اور 7 دروازے بند کر دیے. تو یوسف علیہ السلام سے اس نے اپنی خواہش پوری کرنے کا کہا. تو یوسف علیہ السلام اٹھ کے بھاگے. آپ نے فرمایا میں اللہ کا باغی بندہ نہیں ہوں. اب وہ ہنسی، اس نے کہا دروازے تو بند ہیں، اور ایک بھی دروازہ نہیں، 7 دروازے ہیں، کہاں سے بھاگ کے جاؤ گے؟ یوسف علیہ السلام جو ہی دروازے کے قریب جاتے دروازہ خود کھل جاتا. سبحان اللہ. پھر آگے جاتے دروازہ کھل جاتا، کرتے کراتے خود بخود کھل جاتا. اب دروازے کھلتے گئے، یوسف علیہ السلام باہر. اب زلیخا نے پیچھے سے آپ کی قمیص پکڑ گئے. یہ جو واقعہ یہ قرآن کے اندر ہے، یہ میں حدیث نہیں بیان کر رہا، نہ کوئی اسرائیلی روایات بیان کر رہا ہوں، نہ کوئی تاریخ، یہ سورہ یوسف میں یہ واقعہ موجود ہے. تو اس نے قمیص پکڑ کے کھینچی، لیکن آپ نکل گئے. اب جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ اس طرح یوسف بھاگ کے نکل رہے ہیں اور زلیخا پیچھے بھاگ رہی ہے، تو یہ بادشاہ کی بیوی تھی، تو بڑا عجیب سی شہرت ہوئی، تو وہ رونے بیٹھ گئی. اس نے کہا کہ یہ تو میری عزت لوٹنے کے لیے آیا تھا. اب بادشاہ الزام لگا دیا، بادشاہ نے بلا لیا. حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ کی عزت قسم اٹھا کہتا ہوں میرا کوئی گناہ کا ارادہ نہیں تھا، یہی بھٹک گئی تھی. جب یہ بات ہوئی تو اس نے کہا گواہ دو. اب جب گواہی کی بات آئی تو پھر قرآن کہتا ہے، فرمایا کہ میرے یوسف کو دیکھو، اگر قمیص آگے کی طرف سے پھٹی ہے تو یوسف جھوٹا ہے، زلیخا سچی ہے، اور اگر یوسف کا جو کرتا ہے وہ پچھلی سائڈ سے پھٹا ہے، اس کا مطلب زلیخا نے کھینچا اور یہ بھاگے، اس کا مطلب ہے کہ زلیخا جھوٹی ہے اور یوسف سچے ہیں. لیکن طاقتور کا اپنا یہ قانون ہوتا ہے، انہوں نے حضرت یوسف کو پکڑا اور جیل میں ڈال دیا.
اب بلا کسی جرم کے حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک روایت کے مطابق 7 سال اور ایک روایت کے مطابق 9 سال جیل کاٹی، اور اس جیل میں آپ کے ساتھ 2 ساتھی اور بھی تھے. یہ سارے قرآن سے بیان کر رہا ہوں کہ قرآن پاک کے الفاظ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ترجمہ کر رہا ہوں الفاظ کے بغیر. اب ایک دن وہ دونوں آپ کے ساتھی اٹھ کے آ گئے. انہوں نے کہا کہ یوسف لگتا ہے کہ تو چہرے سے پتہ چلتا ہے کہ تو بڑا نیک اور بڑا صالح آدمی ہے. بالکل. اچھا. انہوں نے کہا ہاں تم میری تعریف کیوں کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے رات کو خواب دیکھا ہے اچھا. اور ہم نے سوچا کہ تجھے خواب کی تعبیر پوچھ لیں. ٹھیک. آپ نے فرمایا اچھا خواب کی تعبیر پوچھو. تو خواب کی تعبیر پوچھنے سے پہلے یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو شرک نہ کرو، ایک اللہ کو مانو، گناہوں سے توبہ کرو. آپ نے جیل میں بھی، کیونکہ نبی تو تھے نا آپ، ہاں جی. 2 ہی بندے تھے، 2 ہی بندے آپ سے گفتگو کرنے کے لیے آئے، تو آپ نے انہیں بھی اللہ کا پیغام پہنچایا. اب حضرت یوسف علیہ السلام سے وہ پوچھتے ہیں، ایک کہتا ہے جی میں خواب دیکھا ہے کہ میں اپنے سر پر روٹیوں کا ٹوکرا رکھ کے جا رہا ہوں اور پرندے اس سے اٹھا رہے ہیں. اچھا. دوسرے نے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں جو انگور ہیں سیب اس کا جوس نکال رہا ہوں. اب حضرت یوسف علیہ السلام فرمایا مجھے تعبیر بتانے سے پہلے میں تمہیں بتا دوں خواب تم نے دیکھا یا نہیں دیکھا، لیکن اب جو میں تعبیر بتاؤں گا ویسے ہو جائے گا. تو انہوں نے کہا کہ تعبیر بتائے گا کہ یہ ایسے ہی کہہ رہا ہے کہ ہو جائے گا. اب حضرت یوسف علیہ السلام فرمایا کہ جس نے سر پر ٹوکریاں اور روٹی رکھی ہوئی تھی تمہیں عنقریب پھانسی ہونے والی ہے اور تمہارا سر پھانسی کے پھندے پر لٹ کر آئے گا اور پرندے تیرے سر سے گوشت نوچ نوچ کے کھائیں گے. دوسرے سے فرمایا جس نے کہا تھا میں جوس بنا رہا ہوں اور گلاس بھر رہا ہوں جوس سے، آپ نے فرمایا تو عنقریب رہا ہو جائے گا اور رہا ہونے کے بعد اتنی ترقی کرے گا کہ جو بادشاہ مصر ہے اس کا مشیر بن جائے گا، اس کا مصاحب تو بن جائے گا. اور ایسا ہی ہوا. اچھا دونوں ہنس پڑے. آپ نے فرمایا اب ہنسو یا رو، اب جو میری زبان سے نکل گیا اب وہ ہونا ہی ہونا ہے. اور پھر ایسے ہی ہوا، ایک کو پھانسی لگ گئی اور ایک جو ہے رہا ہو گیا اور اس بادشاہ کا مشیر بن گیا. جب وہ رہا ہو کے جانے لگا تو یوسف علیہ السلام نے اسے پکڑ لیا اور پکڑ کے فرمایا تو بادشاہ کے پاس جا رہا ہے، بادشاہ سے کہنا کہ تیرے اس قید خانے میں ایک بے گناہ جو ہے اتنے سالوں سے سزا کاٹ رہا ہے. یہ پھر وہاں پر واقعہ ہو